चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बेंच सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों की अपीलों पर समाअत कर रहा है। आज इस केस की समाअत 24 जून तक के लिए मुलतवी कर दी गई। गुज़िश्ता रोज की तरह आज भी कई मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान की तरफ से इंतहाई अहम रिमार्क्स सामने आए। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवा लेती तो सारे मसले हल हो जाते। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि सियासी जमात को इंतखाबी निशान से महरूम करना सारे तनाज़े की वजह बना। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबी निशान वापस लेने का फैसला बरकरार रखा था। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल होने वालों ने खुद को कागजात नामजदगी में पीटीआई उम्मीदवार जाहिर किया। इलेक्शन कमीशन के रूल्स कैसे पीटीआई उम्मीदवारों को आजाद करार दे सकते हैं? इंतखाबी निशान एक हो या ना हो वो अलग बहस है, लेकिन उम्मीदवार पार्टी के ही तस्वुर होंगे। हमें मजीद गलतियां नहीं करनी चाहिए। माजरत के साथ किसी के लिए ये सख्त अल्फाज हों, लेकिन रबर स्टैंप की तरह गलतियां बार बार नहीं दोहरानी चाहिए। जस्टिस मुनीब अख्तर का कहना था कि इंतखाबी निशान की अलॉटमेंट से पहले सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया। कानूनी गलतियों की पूरी सीरीज है जिसका आगाज यहां से हुआ था। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि असल स्टेक होल्डर्स वोटर हैं जो हमारे सामने नहीं। पीटीआई मुसलसल शिकायत कर रही थी कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि वो शिकायत हमारे सामने नहीं। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि हम बुनियादी हुकूक के मुहाफिज हैं, बस देखना है हमें ये कि वोटर्स के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ कैसे हो सकता था। एक जमात मुसलसल शफाफ मौका न मिलने का कह रही थी और ये पहली बार नहीं था। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील फैसल सिद्दीकी ने कहा कि सारे मसले हल हो जाते अगर सुप्रीम कोर्ट बल्ले के निशान वाले फैसले की वजाहत कर देती। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर पीटीआई जमाती इंतखाब करवा लेती तो आज नशिस्तों वाला मसला ही ना होता। अदालत पर हर चीज का मलबा न डालें। चीफ जस्टिस ने कहा कि मुतनासिब नुमाइंदगी के नाम पर ड्रामेटाइज करने की जरूरत नहीं। मखसूस नशिस्तों पर तो पार्टी सरबराह की सवाबदीद है, चाहे दोस्तों को नवाज दे। मखसूस नशिस्तों में वोटर्स का कोई किरदार नहीं होता। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि दो सियासी जमातें अपनी जीती नशिस्तों के तनासुब से ही मखसूस नशिस्तें लेंगी। ये नहीं हो सकता कि उन्हीं सियासी जमातों को इजाफी नशिस्तें भी बांट दें। ऐसा करने से फिर मुतनासिब नुमाइंदगी का असूल कहाँ जाएगा? सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों पर फुल कोर्ट का फैसला आईनी और कानूनी तौर पर एक नजीर साबित हो सकता है, मगर ये बात भी तय है कि इस अहम केस के फैसले के बड़े सियासी असरात भी मुरत्तिब होंगे। इसी पर गुफ्तगू करेंगे कि हमारी सियासत में ये मामला कितना अहम किरदार अदा कर रहा है। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, जैगम खान, शहजाद चौधरी और इफ्तिखार अहमद। आप सभी के लिए प्रोग्राम का सवाल। मखसूस नशिस्तों का केस बड़ा सियासी तनाज़ा, वजह क्या है? पीटीआई का इंट्रा पार्टी इलेक्शन या इंतखाबी निशान ना मिलना? ज़ैगम साहब, आपके ख्याल में जो इतना बड़ा ये एक पॉलिटिकल डिस्प्यूट है इस वक्त और इसी पर बहस गुफ्तगू पार्लियामान से लेकर अदालत तक और फिर सियासत में, बड़ी वजह आपको क्या नजर आती है? पीटीआई का इंट्रा पार्टी इलेक्शन या इंतखाबी निशान का ना होना? देखिए, सबसे पहले तो हम देखें कि इसकी अहमियत क्या है। दो लिहाज से ये बहुत ही अहम है। एक तो ये बात है कि जिस तरीके से जो पीटीआई की सीट्स बनती थीं या बन सकती थीं, वो जिस तरीके से दूसरी जमातों को दी गई, उसके नतीजे में हुकूमती इत्तेहाद के पास 2/3 अक्सरियत आ चुकी थी, जो एक बहुत बड़ी ताकत थी। वो आइन में तरमीम का अख्तियार रखते थे। ये वो चीज़ है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने सस्पेंड किया है, मुअत्तल किया है इस फैसले के आने तक, जो अभी केस चलेगा उसके फैसले के आने तक। अब दूसरी जो बात है वो ये है कि आइन और कानून की तशरीह करनी है सुप्रीम कोर्ट ने। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो वाज़े नहीं आई। जो आप पूछ रही हैं, मसला कहाँ से शुरू हुआ? ज़ाहिर है मसला यहाँ से शुरू हुआ कि एक पार्टी ने अपने अंदरूनी इंतखाबात नहीं कराए, पीटीआई ने अपने अंदरूनी इंतखाबात नहीं कराए, जिसकी वजह से उसको इंतखाबी निशान से महरूम कर दिया गया। अब यहाँ तक तो एक बात हुई, लेकिन कहीं ये नहीं लिखा कि वो एक सियासी जमात के तौर पर इलेक्शन ही नहीं लड़ सकते थे। इंतखाबी निशान तो ले लिया गया क्योंकि इलेक्शन एक्ट ये कहता है। जो केस सलमान अकरम राजा लेकर आए, जो उन्होंने कहा कि ठीक है मेरे पास इंतखाबी निशान नहीं है क्योंकि कानून ये कहता था आपका ये फैसला है, लेकिन मैं अपनी पार्टी की तरफ से क्यों नहीं लड़ सकता, मैं अपनी पार्टी का कैंडिडेट क्यों नहीं हो सकता। ये वो केस है जो अभी तक चल रहा है। और उसके बाद जब मखसूस नशिस्तों का मामला आया तो अब वहाँ पे ज़्यादा कम्प्लिकेशन हुई। कम्प्लिकेशन ये हुई कि जो इलेक्शन एक्ट है उसकी जो 104 उसकी जो शिक है वो ये कहती है कि एक पार्टी ने अपनी
جو پرائرٹی لسٹ ہے، ایک لسٹ جمع کرانی ہے کہ اگر ہم جیتے تو یہ لوگ ہماری مخصوص نشستوں پر ہوں گے، جو اقلیتوں والے بھی ہیں اور اس کے ساتھ خواتین بھی ہیں، اور اس کے ساتھ وہ جو نامزد کیے جاتے ہیں وہ نامینیشن پیپرز بھی جمع کراتے ہیں۔ یہ لکھا ہوا ہے قانون میں، الیکشن ایکٹ میں، اور الیکشن رولز یہ کہتے ہیں کہ اگر انتخابی نشان آپ کے پاس نہیں ہوگا تو آپ کو نشستیں نہیں ملیں گی۔ اب پی ٹی آئی نے اسمبلی میں آ کر سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو کر ایک پارلیمانی پارٹی بنا لی۔ ٹھیک، اب پارلیمانی پارٹی جو ہے اس کے بارے میں یہ کہیں نہیں کہا گیا کہ وہ یہ دعویٰ نہیں کر سکتی کہ اس کو سیٹیں دی جائیں، اور انفیکٹ بات یہ ہے کہ اگر کوئی پارلیمانی پارٹی بنی ہی الیکشن کے بعد ہے تو پھر اسے کیسے کہا جا سکتا ہے کہ تم نے پہلے اپنی لسٹیں جمع کیوں نہیں کری؟ اب یہ وہ بنیاد تھی جس کی بنیاد پر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نہ صرف یہ کہ پی ٹی آئی کو یا سنی اتحاد کونسل جو بن چکی تھی ان کو مخصوص نشستیں نہیں دی، بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ نشستیں جو ہیں وہ دوسری پارٹیوں کو بانٹ دی جائیں۔ درست۔ اب یہاں سے بات بڑی عجیب و غریب ہو گئی۔ مثال کے طور پر کے پی اسمبلی میں جو 87 سیٹوں والی پارٹی ہے اس کو 0 نشست ملی، اور جو 19 جن کے پاس سیٹیں تھیں پارٹیوں کو ان کی 30 مخصوص نشستیں ہو گئی۔ یعنی ایک بندے کو ایک جو الیکٹڈ ڈائریکٹ الیکٹ ہو کر آیا ہے اس کو 1.5 مخصوص نشستیں بھی مل گئیں۔ اب ایک نیا اور عجیب و غریب مسئلہ سامنے آیا۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ دیکھنا ہے کہ جو آئین ہے، جو اس کا آرٹیکل 51 ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ تناسب سے پارٹیوں کی جو سیٹیں ہیں اسمبلی میں اس کے تناسب سے ان کو مخصوص نشستیں ملیں گی، اور پھر کچھ باتیں الیکشن ایکٹ کہتا ہے۔ تو جب یہ تشریح ہوگی تو اس کی بنیاد پر یہ بات طے ہوگی کہ کیا ان کو سیٹیں مل سکتی ہیں یا نہیں مل سکتی۔ اگر ان کو نہیں مل سکتی تو کیا یہ سیٹیں دوسری پارٹیوں کو تقسیم ہو سکتی ہیں یا نہیں ہو سکتی۔ لیکن جو ماہر قانون ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی اپنے نام سے ہی جا کر اسمبلی میں ایک پارلیمنٹری پارٹی بنا لیتی تو شاید اس کے لیے معاملات زیادہ آسان ہوتے، اس کا کیس زیادہ مضبوط۔ ٹھیک ہے، مگر اس وقت اور بھی بہت سے معاملات تھے شاید جو پی ٹی آئی کو محتاط ہونا پڑا، کیونکہ جماعت کو لے کر بھی بہت سی خبریں موجود تھیں۔ حسن نثار صاحب، آپ کے خیال میں یہ جو بڑا سیاسی تنازع بنا ہوا ہے عدالتوں کے اندر اب موجود ہے، وجہ کیا ہے؟ ان کے انٹرا پارٹی انتخابات یا پھر انتخابی نشان؟ دیکھیں، جتنا لوڈڈ جواب زیغم صاحب نے دے دیا ہے تو اس کے بعد تو قطعاً کوئی گنجائش نہیں، لیکن میرا نقطہ نظر چونکہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہے۔ آپ نے کہا بڑا سیاسی تنازع۔ اچھا، سیاسی تنازعات وہاں ہوتے ہیں جہاں سیاست ہوتی ہے، پلیز۔ اچھا، میں بنیادوں کو، میں جو چیز دکھائی نہیں دے رہی ہوتی نا، میری توجہ وہاں ہوتی۔ اچھا، اگر واقعی سیاست ہے اور سیاسی ہے تو پھر یہ مجھ سے، میری اوقات سے، میرے حالات سے بہت بڑا سیاسی تنازع۔ اچھا، مجھ سے میرے سائز کے کسی تنازع پہ گفتگو کریں، مثلا آپ اخلاقی تقاضوں پہ گھنٹوں گفتگو کر سکتا ہوں میں، ہماری اجتماعی اخلاقیات کو فوت ہوئے مدتیں بیت گئیں، لیکن ابھی تک اس مردے کو نہ کفن نصیب ہوا ہے نہ قبر ملی ہے۔ چلتے ہوئے ایک بات میں ٹیکنیکل سی بھی، انٹرا پارٹی الیکشن ہم نے ویسٹ کے نا جھوٹے نوالے چبانے کی قسمیں کھائیں، سارا سسٹم عدالتی نظام سے لے کے آپ کا سو کال جمہوری، سارا ویسٹ کا انٹر پارٹی الیکشن کوئی شرم ہے ہی نہیں کرتے، کچھ بھی نہیں۔ وہ بھٹوز ہیں، بلاول بھٹو زرداری ہے، حالانکہ پدری معاشرہ ہے، بلاول زرداری ہے، لیکن نہیں، ادھر نواز شریف ہیں، ادھر فضل الرحمان صاحب ہیں، ادھر عمران خان ہے، تو کیا انٹرا پارٹی الیکشن؟ یہ سارے ڈھونگ، فراڈ، ایم ہی بس ہوا میں تلواریں تلوریں مار رہے ہیں، اللہ اللہ خیر صلاح۔ سو میرے لیے دس از ٹو سیریس اینڈ ٹو بگ اے کوسچن فار می ٹو آنسر۔ چلیں، آپ جو بات کر رہے ہیں حسن صاحب، اس قسم کی ایک گونج بھی آج اٹھی کورٹ کے اندر بھی، ایک تو جمہوریت کو لے کے، جو سیاسی جماعتوں کے اندر جمہوریت ہے وہ کس قسم کی ہے، اور پھر مخصوص نشستیں لے کر بھی اس کے اوپر بھی بات ہوئی کہ یہ مخصوص نشستیں تو خود سربراہ کی مرضی ہے، رشتہ دار کو بانٹے، دوست کو دے، یا کہیں مفاد ہو تو اس کو دے دے۔ کیا اس کا بھی ہماری سیاست سے کوئی لینا دینا ہے یا نہیں ہے؟ نہ یہی تو سیاست ہے آپ کی۔ بات سنیں، اس ملک میں صرف ایک پولیٹیکل پارٹی ہے،
मौलाना मौदूदी से लेके अब तक उनके गिनो अमीर कितने हैं, उन्हें कोई घास नहीं डालता। आप जमहूरी लोग हो ही नहीं, ना हमारे घरों में, ना हमारे इदारों में, ना हमारी सोच में, ना रवैयों में, ना रूहों में। ठीक है, मैं एक बात कर रहा हूं, चैलेंज करे कोई, एक जमात इस्लामी, वो कुछ भी नहीं बेचारी, ऑल्सो रैन भी नहीं, वो सबको पता होता है इनका अंजाम क्या होना है। वो बहुत जमहूरी हैं। अब चाटो इंट्रा पार्टी हैं, टोपी ड्रामे हैं सारे इनके, ठीक। जिनके सरों पे टोपियां हैं वो अपना टोपी ड्रामा वगैरह जारी रखें, आगे चलें।